अस्सलाम वालेकुम। तो कैसे हैं आप सब? स्टार्ट करते हैं हम अपना नेक्स्ट पार्ट। उस रात माँ कुछ बेहतर महसूस कर रही थी। बातें इसी तरह भूल रही थी। लेकिन अफ्तार के बाद वो इन्हें लाउंज में लेकर आई और टीवी के सामने बिठाया तो माँ ने गौर से अपनी बूढ़ी आंखों से इसका चेहरा देखा। तुम्हारे दाने निकल रही हैं। वो चौंक गई। कितने दिन से आईने में ढंग से देखना छोड़ दिया था। फौरन उठी और लाउंज की दीवार पर लगी आराइशी आईने के सामने जा खड़ी हुई। मलगजा लिबास, बंधे बाल, चेहरा दाएं बाएं मोड़ा। दो दाने, क्या ये वही कशमाला थी? मगर जिंदगी भी तो बदल गई थी। माँ बीमार हो जाए तो कुछ भी वैसा नहीं रहता। उसने पलट के लाउंज में नजर डाली। माँ व्हीलचेयर पर बैठी थी, निकाह से गर्दन नीचे किए। मोहित सोफे पे विराजमान था, मोबाइल पे सर झुकाए, गोद में माँ की चंद रिपोर्ट्स रखे। वो मुख्तलिफ डॉक्टर्स को मैसेजेस और कॉल्स कर रहा था। अभी इस लाउंज की हालत मुख्तलिफ होती थी। माँ तख्त पे बैठी सब्जी काट रही होती थी। माला एक तरफ किताबें फैलाए इनमें सर दिए बैठी होती। माही दूसरी तरफ नेल पॉलिश उठाए पैरों को सजा रही होती। एकदम घंटी बजती तो टीनेज मोहित भाग के बाहर जाता। वापसी पे इसके हाथ में खुशबू उड़ाते पुलाव की प्लेट होती। हमसाया वाली दुर्दाना आंटी के पुलाव की खुशबू पे सब सर उठाते और भाग के माँ के तख्त के गिर्द जमा हो जाते। माँ पुलाव की प्लेट दरमियान में रखती, फिर ढकी हुई प्लेट उठाती तो भाप और खुशबू एक साथ बाहर आते। वो चारों बिस्मिल्लाह करके जल्दी जल्दी खाने लगती। उसमें एक ही बोटी होती और वो मानो सलवा से लजीज होती। चाहे उस दिन घर में माँ ने देगचा भर के पुलाव बनाया हो, जो मजा उस हमसायों की प्लेट का था वो कहीं और नहीं था। वो आसान दिन थे, तब चेहरों के दानों और वजन के बारे में फिक्र नहीं होती थी। बी की आवाज पे उसका इत्तेकास छूटा। मोहित भी रिपोर्ट से सर उठा के देखने लगा। बाहर आपकी दुबई वाली आंटी आई हैं। वक्त भी मेहमानों की कार को पोर्च के अंदर दाखिल होते देख आई थी। ओ हाँ, जियाद ने मुझे कॉल की थी कि वो आ रही हैं, मैं बताना भूल गया। उफ मोहित, उसने अपना हुलिया देखा। इतने में बख्त भी आवाज धीमी करके उनके करीब आई। इनको भी बस कहवा और बिस्किट पर टरखा दूं। इश्माला ने बेख्तियार माथे को छुआ। मोहित ने बरहमी से इसे देखा। क्या मतलब कहवा बिस्किट ऐसे करते हैं मेहमानों के साथ? समझाओ यार माला इनको। माँ बीमार क्या हुई, बख्त भी को सारे काम ही भूल गए। वो डपट के कहता उठा और मेहमानों के इस्तकबाल के लिए बाहर निकल गया। माला ने पैर पटका। कहा था ना मोहित के सामने नहीं कहना। उसको नहीं मालूम किसको कैसे डील करना है। अच्छा तो फिर कहवा और बिस्किट ही लाऊं? उफ, वक्त भी खाने की तैयारी करें। मैं कुछ बाहर से भी ऑर्डर करती हूँ। वो झंझलाए हुए कमरे में आई, अलमारी खोली, हैंगर्स उल्ट पुल्ट किए। मेरी माँ को ब्रेन ट्यूमर है और मुझे कपड़ों की पड़ी है। लेकिन माँ को ट्यूमर ना होता और वो जहनी तौर पर हाजिर होती तो इसके घर से निकाल के पहनने लिबास पे इसको सो सलाते सुनाती। अपने हुलिया दुरुस्त करना उसकी मजबूरी थी। वो बाहर आई तो लेमन ग्रीन लंबी कमीज और हमरंग दुपट्टे में मलबूस थी। सफेद ट्राउजर के साथ सफेद हील्स पहन रखी थी। बाल कैचिंग में आधे बंधे थे। दो लटें आदतन चेहरे के तराफ में गिरती थीं। सब आंखें मुस्कारे से सजी थीं। वो लाउंज में दाखिल हुई तो सब नजरें उसकी तरफ उठी। नगीना आंटी ने मुस्कुरा के से देखा। वो तख्त पे माँ के साथ बैठी थी। सफेद चिकनकारी के दुपट्टे के हाले में उनका उजला चेहरा बहुत मुनव्वर लग रहा था। तस्वीर पर्स के साथ लटकी हुई थी। इनके गिर्द एक अपनायत का सा हाला था जो बहुत कम लोगों के गिर्द महसूस होता था। जियाद साथ एक कुर्सी पर बैठा था। उसने जीन्स पे आधे आस्तीन की स्याह पोलो पहन रखी थी। वो सबको सलाम कहती उनके सामने एक सिंगल सोफे पे आ बैठी। मुईद की कॉल आ गई तो वो उठ के बाहर निकल गया। कैसी है हमारी बेटी? नगीना आंटी ने मोहब्बत और अपनायत से उसे देख के पूछा। ठीक हूँ, वो फीका सा मुस्कुराई। माला, माँ ने आंख से इशारा किया। एक तो माँ की पुरानी आदत थी, भरी महफिल में ऐसे इशारा करती कि इनके बच्चों को क्या पूरे खानदान को समझ आ जाता। माही से कहो आ भी जाए, आंटी को सलाम करे। इस बात पे सन्नाटा छा गया, लेकिन अगले ही लम्हे नगीना आंटी बड़े स्वभाव से बोली। माही मुझसे लॉन में मिल चुकी है, अब किचन में मसरूफ होगी, उसको ना बुलाएं। अच्छा भाभी, आप फिर बता रही थी अपनी कजिन के बेटे का? हाँ, वो जब से पैदा हुआ है बीमार है। कुछ दिन बाद इसका ऑपरेशन होना है। माँ ने किस्सा सुनाना शुरू किया। इस किस्से को 10 साल गुजर चुके थे, लेकिन माँ अपने जहन में उसी पुराने दौर में थी, जब माही और माला टीनेज लड़कियां थीं, जो अगर रिश्तेदारों के आने पे उनसे ना मिलती तो ये इंतहाई बदतमीज शुमार होती। काश वो भी ऐसे ही गुजरे वक्त को वापस ला सकती। उसने ये 10 साल पढ़ाई और कैरियर में ना लगाए होते, वो माँ के पास होती। वो भीगी पलकों से माँ को नगीना आंटी से बातें करते देख रही थी। उसके करीब खंखारा तो माला ने चौंक के गर्दन उस तरफ मोड़ी। वो इसके सामने वाले सोफे पर बैठा था। धीमी आवाज में उसको तसल्ली दी। कश्माला, वो ठीक हो जाएंगी। मुझे नहीं पता, उसने नफी में सर हिलाया। डॉक्टर्स क्या कहते हैं? वो कितना खूबसूरत बोलता था, मध्यम सा।
ایک اتوار کی صبح سرجری کروا لیں، اتنی جلدی؟ زیاد نے حیرت سے اسے دیکھا۔ آپ کو سیکنڈ ڈرائیو بھی لینی چاہیے، ڈاکٹرز کا کوئی بھروسہ نہیں ہوتا۔ معید کہتا ہے ایسا نہیں ہوتا، سرجنز ایسا نہیں کرتے۔ وہ دونوں دھیمی آواز میں بات کر رہے تھے۔ معید بھی آپ کا بھائی ہے، آپ دونوں ہر ایک پہ بہت جلد اعتبار کر لیتے ہیں۔ معید کو امید ہے کہ سرجری کامیاب ہوگی۔ زیاد سلطان ہلکا سا مسکرایا۔ ایسے فیصلے امید یا وائب پہ نہیں کرتے، سوچ سمجھ کے کرتے ہیں۔ چند دوسرے سرجن سے مشورہ کرے، ہو سکے تو انہیں باہر لے جائیں۔ وہ چند لمحے یک تک اسے دیکھے گئی، ذہن میں ایک خیال سر اٹھانے لگا۔ کسی نے مجھے کہا تھا کہ اگر میں تصور کروں کہ اچھا ہوگا تو اچھا ہی ہوگا۔ زیاد ہلکا سا ہنس دیا۔ اور جس کو آپ نے یہ کہتے سنا، کیا اس کے تصورات نے اس کے لیے سب اچھا کر دیا؟ وہ کچھ بول نہ سکی۔ تصور کرنے سے ہر چیز ٹھیک ہو جاتی ہے تو ہم سب تصور کرتے رہتے۔ تصور کرنے والے صرف تصور میں جیتے ہیں، حقیقی زندگی میں ان لوگوں کا کوئی شیئر نہیں ہوتا۔ آپ کو سوچ سمجھ کے آنٹی کے لیے فیصلہ کرنا ہے۔ اس کے سامنے بیٹھا شخص ایک کامیاب انسان تھا، معاشرے کے کامیاب مرد کے ٹائٹل پہ پورا اترتا تھا۔ یعنی اس نے 30 کا حصہ عبور کرنے سے پہلے اپنا گھر بنا لیا تھا، کیریئر سیٹ کر لیا تھا۔ شاید وہ درست کہہ رہا تھا، انسان تصورات کے سہارے نہیں چل سکتا۔ کیا میں نے آپ کو پھر سے اداس کر دیا؟ وہ نرمی سے اس کو دیکھ کے بولا تو وہ چونکی، پھر مسکرا کے نفی میں سر ہلایا۔ آپ درست کہہ رہے ہیں، تصورات میں جینے والے ہمیشہ ناکام ہی رہتے ہیں۔ لیکن معید بھی ٹھیک کہہ رہا تھا۔ اس کو سرجنز کے بارے میں مجھے اور آپ سے زیادہ معلوم ہے۔ اٹل لہجے میں بات کہہ کے وہ اٹھ کھڑی ہوئی۔ میں کچن دیکھ لوں؟ سفید ہیل سے چلتی ہوئی وہ کچن میں آئی تو وہاں سلیم برتن نکال رہا تھا۔ کام زیادہ ہونے کی وجہ سے بخت بھی اس کو اندر بلا لایا کرتی تھی۔ خود بخت بھی ڈرتی کچن میں کھڑی کچھ تلنے میں مصروف تھی۔ مالا کی متلاشی نظریں کچن کے باہر گیلری کی طرف اٹھی، سرسری سا سوال کیا، کیف واپس نہیں آیا؟ نہیں۔ عجیب سی بے چینی ہونے لگی، کہیں سفورہ نے اسے کچھ کہہ نہ دیا ہو۔ اف! اس کی غیر موجودگی میں ماں نگینہ بیگم سے زیادہ کی منگیتر کے انتقال پر افسوس کر رہی تھی۔ بس بہن کیا بتاؤں، نگینہ آنٹی گہرے دکھ سے بولی۔ اتنی پیاری بچی تھی وہ، انگلینڈ میں پڑھائی کر رہی تھی، اس کی سالگرہ تھی اس دن۔ بیکری سے کیک لینے جا رہی تھی کہ ایک امیر بوڑھے نے اپنی کار سے اس کی کار کو ٹکر مار دی۔ ماں نے افسوس سے انہیں دیکھا، اس بوڑھے پہ کیس وغیرہ نہیں چلا؟ کہاں؟ اس کے نفسیاتی بیٹے نے الٹا ہماری بچی پہ الزام لگایا کہ اس نے بوڑھے کو ٹکر ماری ہے۔ زیاد کا ویزا نہیں تھا اس لیے وہ یوکے نہیں جا سکا۔ ہم سبرینا کے گھر والوں کے لیے کچھ نہیں کر سکے۔ اس بوڑھے کے نفسیاتی خاندان نے ان لوگوں کو بہت ہراس کیا، تنگ آ کے وہ لوگ پاکستان شفٹ ہو گئے۔ سارے لاؤنج میں افسردہ سی خاموشی چھا گئی۔ دیٹس سو سیڈ، معید کھنکارا۔ اتنا عرصہ ہو گیا اس بات کو؟ یہی 1.5 پونے 2 سال، نگینہ آنٹی یاد کر کے کہنے لگی۔ 2 سال 3 ماہ، زیاد ایک دم بولا۔ پھر وہ خاموش ہو گیا۔ نگینہ بیگم نے افسوس سے اپنے بیٹے کو دیکھا اور گہری سانس لی۔ معید نے بات بدل دی اور تھوڑی دیر میں وہ سب اس قصے کو بھلا کے دوسری باتیں کرنے لگے۔ کشمالہ ان سے بے خبر ڈائننگ روم میں برتن سیٹ کروا رہی تھی۔ ان کے جانے کے بعد اس نے ماں کو دعا دے کر سلا دیا اور پھر خود لان میں آ گئی۔ اسے کیف کا انتظار تھا۔ قریباً رات کے 11 بج رہے تھے جب گیٹ میں چابی لگنے کی آواز آئی۔ پھر دروازہ آہستہ سے کھلا۔ کیف نے اندر قدم رکھا اور مڑ کے آہستہ سے دروازہ بند کرنے لگا۔ تم لیٹ ہو۔ وہ آرام سے پلٹا اور اس طرف دیکھا۔ تاریک لان کو مصنوعی روشنیوں نے منور رکھا تھا۔ وسط میں رکھی لان چیئر پہ وہ ٹانگ پہ ٹانگ جمائے بیٹھی برہمی سے اسے دیکھ رہی تھی۔ کیف نے ہلکے سے شانے چکائے۔ آپ مہمانوں میں بزی تھی؟ وہ گئے تو میں آ گیا۔ عام لہجے میں کہتا ہوا وہ لان کی طرف آیا، ساتھ ہی انگلیوں میں چابی گھما رہا تھا۔ سی سی ٹی وی کیمروں کی ایپ کی رسائی ایپ کے پاس بھی تھی۔ وہ اپنے فون کے ذریعے گھر کے داخلی دروازوں پہ نظر رکھ سکتا تھا۔ اس بات کا لیٹ ہونے سے کیا تعلق ہے؟ سختی سے کہتی وہ اپنی جگہ سے اٹھی اور چلتا ہوا اس کے عین مقابل آ کھڑا ہوا۔ چہرہ بے تاثر تھا، جسے کل کی بات اسے یاد تک نہ ہو۔ دونوں آمنے سامنے کھڑے تھے۔ وہ دراز قد تھا، اسے گردن قدرے اٹھا کے کیف کو دیکھنا پڑ رہا تھا۔ مجھے کام تھا۔ اس کی آنکھیں کسی قسم کی معذرت سے خالی تھی، اس لیے لیٹ ہو گیا۔ دوبارہ مت ہونا، ورنہ۔ کیف نے ابرو اٹھا کے بغور اس کا چہرہ دیکھا۔ ورنہ میں کسی اور کو ہائر کر لوں گی جو میری بات مانتا ہوگا۔ اسے غصہ آنے لگا اور اسے غصہ کم ہی آتا تھا۔ کام مشکل لگنے لگا ہے تو بتا دو، میں کسی کو زبردستی رکھنے کے قائل نہیں ہوں۔ وہ ہلکا سا مسکرایا، گال کا گڑا گہرا ہوا۔ ویورز، اگر آپ کو میری وائس پسند آ رہی ہے، کائنڈلی ڈو اپریسیشن۔ تھینک یو، اللہ حافظ۔